अब सजा गरीब के लिए रह गई है। किसके लिए बोलिए? गरीब आदमी सड़क पे जा रहा है ना, गरीब आदमी मोटरसाइकिल टूटा हुआ है और आ रहा है बेचारा। मैं किसी महकमे पर एतराज नहीं करता, लेकिन मैंने अपनी आंखों से ये मंजर देखे हैं। पुलिस वाले ने हाथ दे लिया तो वो कांपने लगा है, वो कांप रहा है, वो डर रहा है। किधर से आ रहे हो? जनाब मैं मजदूरी करने गया था। तो वो फलां चीज किधर है, कार्ड किधर है, वो फलानी चीज, उसको नजर आ रहा है ये गरीब है, ये चोर नहीं, ये डाकू नहीं। बल्कि अगर मेरा जुमला सख्त ना हो तो जो बड़े बड़े डाकू हैं उनकी तो पुलिस बंदूकें लेके हिफाजत करती फिरती है, उनके तो डाकुओं के तो पीछे लगी हुई मुहाफिज बनी हुई है उनकी। गरीबों पर सारा जुल्म होता है और अमीर वो दनदनाता फिरता है, वो रोज कानून तोड़ता है, वो कानून को जेब में रखता है, उसकी बगल में होता है कानून। छोटे आदमी को परेशान किया जाता है, लेकिन बड़े आदमी को आजादी मिलती है। हजरत उमर फारूक रदी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में हजरत अमर बिन आस रदी अल्लाह तआला अन्हु ने मिस्र फतह किया, फातह मिस्र हुए, जद्दोजहद के साथ फतह किया, मिस्र फतह हो गया। तो हजरत सैयदना उमर फारूक ने हजरत अमर बिन आस को वहां का गवर्नर बना दिया। गवर्नर साहब के बेटे थे, मोहम्मद बिन अमर उनका नाम था। उन्होंने एक आम मिस्री, आम आदमी के साथ घोड़ा दौड़ाया कि जिसका घोड़ा कामयाब हो जाएगा उसको इनाम मिलेगा। घोड़ा दौड़ाया, अब वो आम आदमी का घोड़ा जीत गया, गवर्नर साहब के बेटे का घोड़ा हार गया। अब उसके लिए शोर हुआ, लोगों ने वाह वाह की, बल्ले बल्ले हुई, नारे लगे, इनाम मिला। जब वहां से निकले तो वो गवर्नर साहब का बेटा जो बिगड़ गया था उसने दुर्रा लिया, उस आम मिस्री के बेटे को कोने में खड़े करके उसके वजूद पे दुर्रे बरसाए, मार मार के लहू लुहान कर दिया। बेटा तड़पता हुआ बाप के पास आया, गरीब का बेटा तड़पा, उसने कपड़ा हटाया तो लहू निकलने लगा। कहने लगा अब्बा जी मुझ पर जुल्म सिर्फ इसलिए हुआ है कि मेरे बाप के मुरब्बे कोई नहीं, मुझ पर ज्यादती इसलिए हुई है कि मेरे बाप का बैंक बैलेंस कोई नहीं, इसलिए ज्यादती हुई है कि मेरा बाप कोई सियासी कंद काट नहीं रखता। अब्बा जी देखिए ना मेरी कुछ जख्मों से भर गई, मेरी गलती ये है कि मैं गरीब का बेटा हूँ, उसने इसलिए मारा है कि वो गवर्नर का बेटा है। बाप ने कहा बेटे चुप कर जा, ये जुल्म का दौर नहीं, ये उमर का दौर है, ये ज्यादती का दौर नहीं, ये अदल का दौर है, ये रसूलुल्लाह के गुलामों का दौर है। इस दौर में जुल्म नहीं होते। बैठ घोड़े की पुश्त पे। 2-3 दिन लगे तो मदीने आए, और जब मदीने आकर के उस बाप ने अपने बेटे की पुश्त से कपड़ा उठाया तो फारूक आजम जैसे दलेर रो पड़े। पहले सजदे में गए, कहने लगे खुदावंदा मुझे माफ कर दे, मेरे दौर के अंदर ये काम हो गया, ऐ अल्लाह मुझे माफ कर दे, मुझसे दरगुजर फरमा। फिर फरमाया जाओ अमर बिन आस को भी लाओ, उसके बेटे को भी लाओ। दोनों को लाया गया। हजरत फारूक आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु ने भरे मजमे में उस बिगड़े हुए बेटे को कहा तूने इसलिए मारा है कि इसका बाप गरीब था, तेरा बाप गवर्नर है ना, वो खड़ा है सामने, वो फौजों वाला गवर्नर वो खड़ा है। उस गरीब मिस्री के बेटे से कहा दुर्रे उठा, और जितने इसने तेरे वजूद पे मारे थे उतने ही तू भी इसके वजूद पे मार। और ये तू तेरा तो बाप मौजूद नहीं था, इसका सामने खड़ा है। दुर्रे बरसाए, चीखें निकली, और मस्जिद नबवी के सहन के अंदर लोगों ने यह मंजर देखा। फिर हजरत उमर फारूक ने पलट कर देखा अमर बिन आस की जानिब, फरमाया अमर गवर्नरी का लिबास उतार ले, जाट टाट का लिबास पहनकर ऊंटों का रेवड़ चढ़ाया कर। लोग कहने लगे हुजूर अमर बिन आस की गलती क्या है, उनको सजा क्यों मिल रही है? आप फरमाने लगे अमर बिन आस के बेटे के दिल में ख्याल कैसे आया कि ये गवर्नर का बेटा है? इसके दिल में ख्याल कैसे आया? इसके घर में बात हुई होगी ना कि तू गवर्नर का बेटा है, इसके दिल में बात हुई होगी ना कि तू चौधरी का बेटा है। बाकी कमी होते हैं, इसके दिल में बात डाली किसने कि तू अमीर है, बाकी नीच होते हैं, ये पैगाम दिया किसने? फरमाया चूंकि इसके बाप ने घर के अंदर कोई बात की होगी, अब ये गवर्नरी के काबिल नहीं रहे, अब ये ऊंट चढ़ाया करेंगे। फरमाया ये अल्लाह के रसूल का दीन है, और जब तक सूरज चमकता रहेगा रसूलुल्लाह का दीन गालिब रहेगा, नबी पाक का दीन गालिब रहेगा। ये कैसे हो गया कि मेरे जमाने में जुल्म हो जाए, ज्यादती हो जाए? अल्लामा इकबाल ने अपनी खूबसूरत अंदाज में लिखा है, कहते हैं सुल्तान मुराद हिंदुस्तान का बादशाह था। इकबाल ने लिखा है, इकबाल कहते हैं उसने
ایک مستری کو بلایا مسجد بنانے کے لیے، کہا اس طرح کی بنانا میرا دل خوش ہو جائے۔ معمار نے، مستری نے مسجد بنائی، بادشاہ سلامت کو پسند نہ آئی تو بادشاہ سلامت نے اس مستری کا ہاتھ غصے سے کاٹ ڈالا، پوچھ کوئی نہیں نہ سکتا۔ وہ سیدھا قاضی کی عدالت میں کٹا ہوا ہاتھ لے کے گیا اور قاضی کے دروازے پہ جا کے کہنے لگا میں پوچھ سکتا ہوں آپ کس کا کلمہ پڑھتے ہیں؟ پوچھ سکتا ہوں؟ تو قاضی کہتے ہیں میری کرسی بھی کانپنے لگی اور جس کمرے میں بیٹھا تھا وہ کمرہ بھی کانپنے لگا۔ میں نے کہا سوالی تو بات کا، کہا نہیں پہلے بتاؤ کلمہ کس کا پڑھتے ہو؟ تو قاضی کہتا ہے میری آنکھیں برس پڑی۔ میں نے کہا میں اس کے کلمہ پڑھتا ہوں جو دنیا میں بھی میرا وارث ہے، قیامت میں بھی وہی میرا والی بنے گا۔ جو دنیا اور آخرت میں میرا والی ہے، میں مصطفیٰ کا کلمہ پڑھتا ہوں۔ تو کہنے لگے ہاں اس لیے تجھ سے یہ بات کہلوائی ہے کہ کہیں تو بادشاہ کا تو کلمہ نہیں پڑھتا، معاذ اللہ تو قاضی عدالت میں بیٹھا ہے کرسی پہ، اس کا کلمہ تو نہیں پڑھتا؟ کہا نہیں میں مصطفیٰ کا۔ پھر دیکھ میرا ہاتھ کٹ گیا ہے، اب تو بتا کہ تو بادشاہ سمجھ کے معاف کرے گا یا رسول اللہ کا دین سمجھ کے نافذ کرے گا؟ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں وہ قاضی نے حکم جاری کیا کہ فوراً بادشاہ کو بلایا جائے۔ ہندوستان کا فرما روا پیغام گیا تو کانپتا ہوا آیا، قاضی نے سامنے کھڑا کیا، ایک طرف بادشاہ اور ایک طرف وہ معمولی معمار مستری کام کرنے والا۔ تو قاضی گرجدار آواز میں کہنے لگے بادشاہ تو بتا اس کا خون سرخ ہے تو تیرا سرخ نہیں؟ اس کے بازو پہ گوشت ہے تو تیرے بازو پہ نہیں؟ اسے درد ہوتا ہے تو تجھے نہیں ہوتا؟ یہ تو نے کیا حرکت کی؟ بادشاہ کی گردن جھک گئی۔ قاضی کہنے لگے پکڑو اس کو باہر لے جاؤ اور اس کا بازو کاٹ دو، اس کا بازو کاٹ دو۔ ڈاکٹر اقبال کہتے ہیں جہاں کانپ رہا تھا سارا کچھ وہاں خوشی کے شادیانے بجنے لگے۔ قاضی کہنے لگا اس کا بازو کاٹو اور اس کو بتاؤ امیر غریب کا فرق اتنی دیر ہوتا ہے جتنی دیر بندہ مسلمان نہیں ہوتا، اور جب کوئی رسول اللہ کا غلام ہو جاتا ہے پھر سارے برابر ہو جایا کرتے ہیں۔ بنداؤ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ اور اپنی ملت پر قیاس اقوام مغرب سے نہ کر، خاص ہے ترکیب میں قوم رسول ہاشمی، لے جاؤ کاٹو اس کا بازو۔ اقبال کہتے ہیں جب باہر لے جایا گیا بادشاہ کو تو بادشاہ نے گردن جھکائی۔ وہ مستری کہنے لگا تو نے گردن کیوں جھکا دی ہے، اب کیا ہوا؟ تو بادشاہ سلطان مراد آنکھ کھول کے کہنے لگا بھول گیا تھا، غلطی ہو گئی تھی، بادشاہی کے تکبر میں آیا تھا، وہ جو تیرا ہاتھ کاٹا ہے وہ تکبر سے کٹ گیا ہے، اور یہ جو گردن میں نے جھکا دی ہے یہ میں نے اپنے نبی کے دین کی حد کے نیچے جھکا دی ہے، حضور کے قانون کے نیچے جھکا دی ہے، یہاں سزا لوں گا وہاں شرمندہ نہیں ہونا چاہتا۔ اس مستری نے بڑھ کے سینے سے لگا لیا اور کہنے لگا قاضی صاحب میں نے معاف کیا، مجھے پتا چل گیا ہے کہ مسلمان بادشاہوں کا کلمہ نہیں پڑھتے، محمد عربی کا کلمہ پڑھتے ہیں، رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں، اور جب تک مسلمان نبی پاک کا کلمہ پڑھیں گے کوئی اللہ کی حدوں کو نہیں توڑے گا، کوئی دین کو پامال نہیں کرے گا، کسی کے اندر طاقت پیدا نہیں ہوگی۔